रास्ता का शोहर शहाब कारोबारी दौरे पर हांगकांग गया हुआ था। इसका एक पुररौनक इलाके की मार्केट में गारमेंट्स का एक बड़ा सा स्टोर था, जिसमें बच्चों की मलबूसात फरोख्त किए जाते थे। स्टोर में 3 सेल्समैन काम करते थे। ये स्टोर इस लिहाज से मशहूर था कि इसमें हर वैरायटी बाहर की होती थी। शहाब की दुकान पर ग्राहकों का बहुत रश रहता था और उसकी खूब बिक्री होती थी। वो दुबई, चाइना, मलेशिया और हांगकांग जाकर खुद माल लेकर आता था। हर महीने इसका एक चक्कर इन ममालिक में जरूर लगता था। राष्ट्र और शहाब के 2 बच्चे थे। अहमद 10 साल का बेटा था और हरीम 8 साल की बेटी। अहमद बहुत अच्छा बच्चा था, मगर ये माजी की बात थी। चंद दिन से रास्ता महसूस करने लगी थी कि अहमद में तब्दीलियां आती जा रही थी। ये तब्दीलियां अच्छी नहीं बल्कि बुरी थी, और इसी वजह से रास्ता इसकी तरफ से फिक्रमंद रहने लगी थी। वो पहले जिद नहीं किया करता था, अब बात बात पर जिद करने लगा था। पहले वो इसकी हर बात मानता था, अब इसकी कोई बात नहीं मानता था, बल्कि इससे बहस करने बैठ जाता था। पहले वो जो कुछ भी पकाती खामोशी से खा लेता था, मगर अब वो खाने खाने में नखरे करता था। ये क्यों पकाया, वो क्यों पकाया। रास्ता एक पढ़ी लिखी लड़की थी। इसने अपने बच्चों के साथ हमेशा प्यार, मोहब्बत और दोस्ती वाला सलूक रखा हुआ था। वो इनको हल्का फुल्का डांटती थी, मगर इन पर हाथ कभी नहीं उठाती थी। अहमद के बदले हुए रवैये ने इसे फिक्रमंद कर दिया था। वो इसके रवैये की तब्दीली के असबाब पर गौर करने लगी, तो इसने ये इंकशाफ हुआ कि जब से अहमद ने असर और मगरिब के दरमियान बच्चों के साथ खेलने के लिए बाहर जाना शुरू किया है, वो तब से ही बिगड़ रहा है। इससे पहले वो बिल्कुल ठीक था। और तो और, अब इसने मोबाइल के लिए भी जिद करना शुरू कर दी थी। रास्ता ने सबसे पहले काम ये किया कि इसने इसका घर से बाहर निकलना बंद कर दिया। इस पर इसने सख्त एहतजाज किया और माँ से थोड़ी सी बदतमीजी भी की। रास्ता को इसकी बदतमीजी पर अफसोस भी हुआ और गुस्सा भी आया। इस रात शहाब दुकान से घर आया तो रास्ता ने अहमद की हरकतों की शिकायत की। नतीजे में से बाप की जानिब से डांट सुननी पड़ गई। वो बाप से डरता था। इसने घर से निकलना तो बंद कर दिया, मगर इसकी जिद्दों में मजीद इजाफा हो गया। ये जिद ज्यादातर खानों के सिलसिले में होती थी। शहाब को हांगकांग गए हुए पहला रोज था और अहमद और हरीम स्कूल से आ गए थे। इनके स्कूल एक हफ्ते के लिए बंद हो गए थे। स्कूलों की छुट्टियों की वजह से हरीम बहुत खुश थी। घर में आते ही इसने ये खबर रास्ता को दी। अहमद खामोशी से अपने कमरे में चला गया। अपने कमरे में जब वो स्कूल के कपड़े बदल रहा था तो इसने खिड़की में से देखा कि इसके दोस्त गली में खेल रहे हैं। इसके दिल को एक धक्का सा लगा। एक ये बच्चे हैं कि दिन भर गलियों में खेलते फिरते हैं, एक मैं हूँ कि हर वक्त घर में बंद रहता हूँ। मेरे लिए कितनी पाबंदियां हैं। या तो टीवी देखो, या खिलौनों से खेलो, तो या फिर बोर बोर कहानियां पढ़ते रहो। इन लोगों की अम्मियाँ कितनी अच्छी हैं, इन्हें कुछ नहीं कहती, और एक मेरी अम्मी है, हर वक्त मेरे पीछे पड़ी रहती है, ये करो ये मत करो। इसने बड़ी हसरत से सोचा और किचन के जाने भड़ गया। भूख लगी है, आपने क्या पकाया है? इसने बड़ी बेरुखी से पूछा। आज मैं बहुत थक गई थी, कुछ पकाने को दिल नहीं चाह रहा था, मैंने दाल चावल पका लिए हैं। शाम को कोई अच्छी चीज पका लूंगी, इसकी अम्मी ने दाल में बघाड़ लगाते हुए कहा। दाल चावल? अहमद ने तेज आवाज में कहा। मैं तो दाल चावल नहीं खाऊंगा, मेरे लिए बिरयानी पकाएं। रास्ता को गुस्सा नहीं आता था, मगर अहमद के गुस्ताख लहजे से वो सख्त तैश में आ गई। तुम्हारे बाप ने मुझे नौकरानी नहीं रखा है कि मैं तुम्हारी मर्जी पर चलूं। खाना है तो खाओ, वरना दफा हो जाओ। अहमद को मोहल्ले का एक दोस्त साजिद याद आ गया। साजिद खुद भी बदतमीज था और बदतमीज दोस्तों को पसंद करता था। इसके वो दोस्त जो बदतमीज नहीं होते थे, वो इन्हें भी बदतमीजियां सिखाता था। एक रोज इसने अहमद को बताया था कि जब इसकी अम्मी इसकी कोई बात नहीं मानती तो वो धमकी देता है कि वो घर छोड़कर चला जाएगा। चूंकि वो इकलौता है, इसलिए इसकी अम्मी डर जाती हैं और इसकी बात मान लेती हैं। अहमद को साजिद की बात याद आ गई। इसने भी इस तरकीब को आजमाने का फैसला किया। अगर आपने बिरयानी नहीं पकाई तो मैं घर छोड़कर चला जाऊंगा, इसने चीख कर कहा। इसकी बात सुनकर रास्ता सन्नाटे में आ गई। इसने हैरत से देखा, इसका हाथ पकड़कर ड्राइंग रूम में लाई और सोफे पर बैठ के बोली, ये बात तुमने की तो क्यों की? घर छोड़कर तुम कहाँ जाओगे? मैं नानी के घर चला जाऊंगा, इनके घर का रास्ता मुझे मालूम है। मैं वहां से इस वक्त तक नहीं आऊंगा जब तक आप बिरयानी नहीं पकाएंगे। तुम्हारी नानी के घर तो मैं तुम्हें खुद अभी छोड़कर आती हूँ, लेकिन तुम्हें मुझसे एक वादा करना पड़ेगा कि जब तक मैं बिरयानी ना पकाऊं तुम घर में कदम नहीं रखोगे। रास्ता जो गुस्से से तिलमिरा रही थी, दांत पीस कर बोली, लेकिन अहमद के वादा करने से पहले खूब सोच लेना कि मैं तुम्हें अभी बता रही हूँ कि मैं बिरयानी नहीं पकाऊंगी, तो फिर तुम भी वापस नहीं आओगे। अहमद ने सीना तान कर बड़ी ढिठाई से जवाब दिया। रास्ता चंद लम्हे तक इसे घूरती रही, फिर उठी, जल्दी जल्दी इसके कपड़े एक बैग में भरकर इसके बैग पकड़ाया और इसे गाड़ी में बिठाकर नानी के घर ले गई।
اس کی نانی کا گھر زیادہ دور نہیں تھا، حریم بھی اس کے ساتھ تھی۔ گاڑی میں راستہ نے حریم کو بھی احمد کی گستاخی کے بارے میں بتا دیا تھا۔ حریم بہت اچھی لڑکی تھی، اس نے آج تک اپنی ماں سے کوئی بدتمیزی نہیں کی تھی۔ احمد کی حرکت سے متعلق سن کر اسے بہت افسوس ہوا۔ وہ احمد سے بہت محبت کرتی تھی۔ اس نے بھائی کو سمجھانے کی کوشش کی مگر احمد نہ مانا اور حریم سے بولا، اگر میرا اتنا خیال ہے تو امی سے کہہ کر بریانی پکوا لو، میں گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ حریم خاموش ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ نانی کے گھر پہنچ گئے۔ نانی کے گھر کے اوپر والے پورشن میں ان کا بڑا بیٹا، ان کی بیوی اور 3 بچے رہتے تھے۔ نانی ماں نیچے رہتی تھی اور اپنا کھانا خود کرتی تھی۔ نانی نے جب راشدہ، احمد اور حریم کو دیکھا تو بہت خوش ہوئی۔ راشدہ اور حریم کچھ خاموش سی تھی۔ یہ بات نانی نے محسوس تو کر لی تھی مگر انہوں نے کچھ پوچھا نہیں۔ راشدہ نے اپنی ماں سے کہا، اسکول 1 ہفتے کے لیے بند ہو گئے ہیں، احمد کو میں آپ کے پاس چھوڑنے آئی ہوں۔ اس خبر نے نانی اماں کو مزید خوش کر دیا۔ کچھ دیر بعد بولی، حریم کو بھی یہیں چھوڑ دیتی، اس کا بھی تو اسکول بند ہو گیا ہے۔ حریم کو یہاں چھوڑا تو پھر میں گھر میں اکیلی رہ جاؤں گی۔ اس کے پاپا باہر گئے ہوئے ہیں نا۔ اتنی دیر میں ماموں کے 3 بچے بھی آ گئے۔ حریم اور احمد کو دیکھ کر انہوں نے مسرت کا اظہار کیا۔ ان کے بچوں میں صرف اسما ہی تھی جو حریم کی ہم عمر تھی۔ وہ حریم کو اپنے کمرے میں لے گئی تھی اور اسے گڑیا دکھانے لگی جو وہ کل ہی اپنے باپ کے ساتھ جا کر لائی تھی۔ باتوں ہی باتوں میں حریم نے اسما کو احمد کی کارستانی سے آگاہ کیا۔ اس نے بھی اسے یہ بتا دیا کہ احمد جب تک واپس نہیں جائے گا جب تک امی بریانی نہ پکا لے۔ وہ ضد میں آ گیا ہے۔ احمد بھائی پہلے تو ایسے نہیں تھے، اب انہیں کیا ہو گیا ہے؟ اسما نے حیرت سے پوچھا۔ امی کا خیال ہے کہ ان کے دوست انہیں بری باتیں سکھاتے ہیں۔ واقعی وہ پہلے ایسے نہیں تھے۔ جب سے محلے کے چند نئے لڑکوں سے ان کی دوستی ہوئی ہے وہ ایسے ہو گئے ہیں۔ ہمارے پاپا ہمیں بتاتے ہیں کہ بھائی بہن آپس میں بہترین دوست ہوتے ہیں۔ پہلے جیسے زمانہ نہیں رہا، اس وقت دوست بھی اچھے ہوتے تھے، اب تو اچھے دوست بہت کم ملتے ہیں۔ راشدہ نے احمد کی بدتمیزی کا تذکرہ اپنی ماں سے بھی نہیں کیا تھا کیونکہ اس سے احمد کی بےزتی ہوتی، مگر حریم نے یہ بات اسما کو بتا دی تھی اور جب راشدہ حریم کو لے کر واپس آ گئی تو اسما نے یہ بات اپنے گھر والوں کو بتا دی۔ احمد کے ماموں کے بچوں کو جب یہ پتا چلا کہ احمد اس قدر بدتمیز ہو گیا ہے اور ضد بھی کرتا ہے، اپنی ماں سے زبان درازی بھی کرتا ہے اور بڑے لڑکوں سے دوستی بھی رکھتا ہے، تو وہ ایک دم سے احمد سے کھنچنے لگے۔ احمد نے یہ بات محسوس کر لی تھی۔ اس نے اسما کے بھائی فہیم سے اس کا سبب پوچھا تو اس نے صاف صاف بتا دیا کہ وہ کس وجہ سے اس سے بات نہیں کر رہے۔ احمد کو بڑی شرمندگی محسوس ہوئی۔ راشدہ اپنی ماں کو بتا گئی تھی کہ احمد نے کھانا نہیں کھایا ہے۔ نانی اماں اپنے لیے کھچڑی پکائی تھی، وہ انہوں نے احمد کو دی تو اس نے چپ چاپ کھا لی۔ جو بستر پر لیٹ گیا، اس کا دل اداس تھا۔ اسے کچھ احساس ہونے لگا کہ وہ غلطی پر ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ احساس بڑھتا اسے نیند آ گئی۔ شام کو آنکھ کھلی تو وہ کمرے سے باہر آیا۔ ماموں کے بچے سے دیکھ کر ادھر ادھر ہو گئے۔ اس کا دل کٹ کر رہ گیا۔ یہ لوگ مجھے برا لڑکا سمجھتے ہیں، اس لیے بات کرنا پسند نہیں کرتے۔ اس نے اداسی سے سوچا۔ اسے اپنی ماں اور حریم یاد آنے لگی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ اڑ کر گھر پہنچ جائے۔ اس کے دل میں ایک امید سی تھی کہ شاید امی نے رات کے کھانے میں بریانی پکا لی ہو۔ نانی اماں یہ بات حریم سے کروا دیجیے، اس نے بڑے ادب سے کہا۔ نانی ماں نے راشدہ کا نمبر ملایا اور موبائل احمد کو تھما دیا۔ دوسری طرف راشدہ تھی، مجھے حریم سے بات کرنی ہے، اس نے بڑے کمزور لہجے میں کہا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے کانوں میں حریم کی آواز آئی، احمد بھائی بڑے مزے آ رہے ہیں، اکیلے ہی اکیلے چلے گئے ہیں، جھوٹے منہ سے بھی ہم سے نہیں پوچھا کہ حریم تم بھی نانی کے گھر رہ لو۔ حریم نے شوخ آواز میں کہا۔ احمد نے سنی انسنی کرتے ہوئے کہا، حریم کیا رات کے کھانے میں بریانی پکی ہے؟ چونکہ اس نے حریم کی بات کا جواب نہیں دیا تھا، اس بات سے وہ چڑ گئی اور جھنجھلا کر بولی، بریانی نہیں پکی ہے بھائی، عزت چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ احمد نے اس کی اگلی بات نہ سنی اور مایوسی سے فون بند کر کے نانی اماں کو دے دیا۔ رات کو ماموں آئے، انہوں نے احمد کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا، پھر بولے، میاں رات کا کھانا تم ہمارے ساتھ کھاؤ گے؟ اپنے ماموزاد بہن بھائیوں کا تلخ رویہ احمد کو بہت یاد آ گیا۔ اس نے کہا، شکریہ ماموں جان، نانی اماں نے میرے لیے دال چاول بنا دیے ہیں، میں ان کے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گا۔ رات جب وہ سونے لگا تو اس کا دل بھر آیا۔ اسے اپنی امی کی یاد آ رہی تھی کہ آنکھوں میں آنسو آ گئے، اسے رہ رہ کر اپنے رویے پر افسوس ہو رہا تھا۔ دراصل اسے احساس ہو گیا تھا کہ غلطی اسی کی تھی۔ اس کی امی اس سے کتنا پیار کرتی تھی، اس کی چھوٹی چھوٹی ضروریات کا بھی بے حد خیال رکھتی تھی، اس کی ہر سالگرہ بڑے دھوم دھام سے منانے کا انتظام کرتی تھی۔ بازار جاتی تو اس کے لیے طرح طرح کے کھلونے خرید کے لاتی۔ ان کی اس محبت اور توجہ کا اس نے یہ صلہ دیا کہ ان سے تیز آواز میں بات کرنے لگا، ان کی باتیں ماننا چھوڑ دی۔ کس قدر برا کیا تھا میں نے، اس کے منہ سے بے اختیار نکلا اور شدید شرمندگی کے احساس کی وجہ سے وہ زور زور سے رونا شروع ہو گیا۔
नानी अम्मा परेशान होकर इसके पास आई। रोने की आवाज इतनी तेज थी कि मामू, मामी और इनके तीनों बच्चे भी नीचे आ गए। क्या हुआ अहमद, तुम क्यों रो रहे हो? मामू ने घबरा कर पूछा। मुझे अम्मी याद आ रही हैं। मैंने अपनी बुरी हरकतों की वजह से इन्हें नाराज कर दिया है। मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे इनके पास ले चलिए। मैं इनसे माफी मांगूंगा। मैं इनसे वादा भी करूंगा कि आइंदा एक अच्छा बच्चा बनकर रहूंगा और किसी किस्म की कोई जिद नहीं करूंगा। मामू जान ने इसी वक्त गाड़ी निकाली। गाड़ी में नानी माँ, मामू जान, मुमानी और इनके तीनों बच्चे और अहमद ठुस कर बैठ गए और थोड़ी ही देर में रास्ता के घर पहुंच गए। रास्ता को देखते ही अहमद दौड़कर इससे लिपट गया। अम्मी, मुझे माफ कर दीजिए, अब मैं आपको एक अच्छा बच्चा बनकर दिखाऊंगा। मैं वादा करता हूँ। रास्ता ने इसको प्यार से खुद से लिपटा लिया। जानते हो अहमद, जब से तुम गए हो मैंने दोपहर का खाना नहीं खाया है और ना ही रात का। मुझे खुशी है कि तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है। याद रखो, माँ बाप अपने बच्चों से जो कहते हैं इसमें बच्चों की भलाई होती है। अहमद के सीधे रास्ते पर आ जाने से सब लोगों को बहुत खुशी हुई। रास्ता इन लोगों के लिए चाय बनाने किचन में चली गई। सारे बच्चे एक दूसरे से बातों में मसरूफ हो गए। अहमद अपने दिल में सोच रहा था कि जब मैं एक बुरा लड़का था तो मामू जान के बच्चे मुझसे खींचे खींचे रहते थे। अब मैं अच्छा बन गया हूँ तो ये मेरे दोस्त बन गए हैं और मुझसे घुल मिलकर बातें कर रहे हैं। सच है, बुरी आदतों के बच्चों से कोई प्यार नहीं करता, अच्छे बच्चों को सब पसंद करते हैं। वो खुशी महसूस कर रहा था कि अब वो एक अच्छा बच्चा बन गया है।